हल शाहिदतु फुलान, सुनो फलां को देखा है। अर्ज किया नहीं देखा। फिर इरशाद फरमाया हल शाहिदतु फुलान, फलां आया है, बतलाया गया नहीं आया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे 3 बार ये सवाल किया। उसके बाद बड़ा ही अहम और बड़ी प्यारी बात इरशाद फरमाई। आपकी सारी बातें प्यारी हैं, लेकिन चाहूंगा इस बात पर कहने वाला भी और तमाम सुनने वाले बहुत ज्यादा तवज्जो मरकूज रखें, क्योंकि हमें बड़ी कमी पाई जाती है। फरमाया अस्कलुस सलावात अलल मुनाफिकीन सलातुल फज्र वल इशा। सुनो, ये जो मुनाफिकीन हैं, वैसे तो इन पर सारी नमाजें बड़ी भारी हैं, लेकिन 2 नमाजें इन पर बड़ी भारी हैं। कौन कौन सी? फजर और इशा की नमाज। और फरमाया अगर इन्हें मालूम हो जाए कि इन 2 नमाजों में अल्लाह ने कितना अजर रखा है और इनकी टांगें इनका साथ ना दें, सीने और पेट के बस खिंचते हुए मस्जिद तक आ जाएं, इन 2 नमाजों को बाजमात कभी ना छोड़ें। और भाइयों, इस हदीस मुबारका में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसका जिक्र फरमा रहे हैं? किस पर नमाजें भारी हैं? मुनाफिकीन पर। अल्लाह अकबर। और ये मुनाफिकीन कौन है? चलिए कुरान पाक से दरियाफ्त करते हैं। इन्नल मुनाफिकीन फि दरकल अस्फल मिनन नार वलन तजिद लहुम नसीरा। कुफ्फार, मुशरिकीन, दहरिये, ये सब के सब जहन्नम के ऊपर के दर्जों में होंगे, लेकिन मुनाफिकीन जहन्नम के सबसे निचले दर्जे में होगा। क्यों भाई, इसका कसूर क्या है? जुर्म तो बहुत बड़ा लगता है। चलिए इस बात को भी कुरान से पूछते हैं। युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू वमा यख्दऊन इल्ला अनफुसहुम वमा यशउरून। धोखा देने की कोशिश करते हैं। किसको? जनाब किबरिया को, अल्लाह को धोखा देने की कोशिश करते हैं और अहले ईमान को धोखा देने की कोशिश करते हैं, लेकिन बेवकूफ हैं, ना समझ हैं, दर हकीकत में अपने आप को धोखा देते हैं। ये वो जुर्म है जिसकी सजा उन्हें दी जा रही। इस्लाम का लिबादा ओढ़ के अहले ईमान को धोखा देने की कोशिश करते हैं। कुफ्फार वो तो काफिर हैं, मुशरिकीन मुशरिक हैं, जो भी काम कर रहा है अपने अपने दीन पे लगा हुआ है, लेकिन ये कलमा गो हैं, धोखा देने की कोशिश करते हैं। इसलिए इनका ठिकाना। और भाइयों, निशानी क्या बतलाई गई? निशानी ये बतलाई गई कि इन पे 2 नमाजें बड़ी भारी हैं, फजर की और इशा की। फिर बात कहूंगा, यहां बैठने का मकसद ये है कि जो कमी हमारे अंदर है वो उसको अल्लाह दूर कर दे। अल्लाह ना करे अगर इनमें से एक निशानी भी हमारे अंदर है, तो भाई यहां से उठने से पहले अपने आप से अहद कर लें कि इंशाअल्लाह इस निशानी को अपने से दूर करेंगे। और निशानी क्या बतलाई? कि फजर की नमाज में सुस्ती करते हैं। इशा की नमाज तो बहरहाल पढ़ ही ली जाती है, लेकिन फजर की नमाज में भाई सुस्ती ना करें, कि मुनाफिकीन की निशानियों में से एक निशानी है। अल्लाह हमें इससे बचाए। इसी तरह एक और हदीस में आता है, देखें अभी मैंने हदीस पढ़ी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत पर कितने शफीक और मेहरबान हैं, लेकिन यही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने उन उम्मतियों पे इंतहाई गजबनाक हैं। गजबनाक का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं किन पर? जो अजान की आवाज सुन के मस्जिदों की तरफ नहीं आते, उन पे इंतहाई गजबनाक हैं। हदीस में आता है, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वल्लज़ी नफ्सी बियदिह, कसम उस जात की इसके कब्ज़ा कुदरत में मेरी जान है। गौर कीजिए, बात करने से पहले कसम खा रहे हैं, और कसम ना भी खाएं कि आपकी बात में कुछ शक व शुबा है, कोई शक व शुबा नहीं। कसम क्यों खा रहे हैं? कसम इसलिए खा रहे हैं कि बात उम्मत के दिलो दिमाग में रासिख हो जाए कि बात मामूली नहीं, बड़ी तवज्जो तलब, बड़ी जरूरी है। फरमाया, कसम उस जात की इसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, मैंने इस बात का पुख्ता अज़म व इरादा कर लिया है कि लोगों से कहूं लकड़ियां इकट्ठी करें, और फिर एक शख्स से कहूं आजान दे, और फिर एक शख्स की ड्यूटी लगाऊं कि वो मेरी जगह पर नमाज पढ़ाए, और मैं देखूं वो कौन कौन से मुसलमान हैं जो अजान की आवाज़ सुन के मस्जिद की तरफ नहीं आते।
میں ان لکڑیوں سے ان کے گھروں کو جلا دوں گا. صرف گھروں کو نہیں, وہ اپنے گھروں میں ہوں گے ان کو بھی جلا دوں گا. اللہ اکبر. اتنا شفیق اور مہربان نبی یہ بات کہے, بھائی اس کو معمولی نہ لیں. اور آپ اس ارادے سے باز رہے, کیوں؟ فرمایا اس لیے کہ ان گھروں میں معصوم بچے اور عورتیں بھی تھیں جن پر نماز با جماعت فرض نہیں ہے. تو بات عرض کر رہا ہوں کہ شریعت میں, دین میں نماز با جماعت کے لیے کیا حکم ہے. بات کا تیسرا اور آخری حصہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کتنا زیادہ نماز با جماعت کا اہتمام کرنے والے تھے. بھائی اس بارے میں بھی حدیث کی کتابوں میں, سیرت کی کتابوں میں اتنے واقعات ہیں کہ اس پر ایک سے زیادہ درس اس موضوع پر بھی ہو سکتے ہیں, لیکن وقت کافی مختصر ہے. 2-3 واقعات بیان کر کے اپنی بات کو ختم کرنا چاہوں گا. اور ان بہت سے واقعات میں سے جو ہمیں سیرت کی اور حدیث کی کتابوں میں ملتے ہیں, اس میں سے ایک واقعہ وہ ہے جسے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ روایت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں ہم ایک غزوہ میں شریک تھے, اور یہ غزوہ قبیلہ جوہینہ کے ساتھ تھا. ظہر کا وقت ہوتا ہے, دونوں لشکر آمنے سامنے کھڑے ہیں, درمیان میں کچھ کھجوروں کے درخت ہیں. مسلمانوں کا جو رخ ہے وہ کعبہ کی طرف ہے اور دشمن سامنے کھڑے ہیں. ظہر کا وقت ہوتا ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں سنو, ہم ظہر کی نماز با جماعت ادا کریں گے. پورا لشکر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں نماز با جماعت ادا کرتا ہے. جب نماز ختم ہو جاتی ہے دشمن کافی افسوس ملتا ہے کہ اتنا اچھا موقع تھا جب مسلمان سجدے میں گئے تھے, ان کے ہتھیار رکھے ہوئے تھے, ہم اگر ایک بارگی حملہ کرتے تو اس جنگ کو جیت لیتے. یہ تو بڑا نقصان ہو گیا. دشمنوں کی صفوں میں کچھ ایسے لوگ بھی تھے جو مسلمانوں کو بڑے قریب سے جانتے تھے کہ اللہ کے ساتھیوں غم نہ کرو, ابھی کچھ ہی دیر کے بعد مسلمانوں پہ ایک اور نماز آنے والی ہے. کون سی نماز آنے والی؟ عصر کی نماز. اور یہ نماز مسلمانوں کو اپنی اولاد سے زیادہ پیاری ہے. عصر کی نماز مسلمانوں کو کتنی پیاری ہوتی ہے, یہ مسلمان نہیں بلکہ کفار بتلا رہے ہیں, اس کی گواہی کفار دے رہے ہیں. اب کفار پلاننگ کرتے ہیں جب عصر کی نماز ہوگی تو ہم عصر کی نماز پہ ایک بار بھی حملہ کریں گے, اس جنگ کو جیت لیں گے, لہٰذا اس جنگ کو عصر کی نماز تک مؤخر کیا جائے. اللہ رب العالمین جو دلوں کا حال جاننے والے ہیں اپنے نبی کے پاس وہی بھیجتے ہیں. سورۃ النساء میں آیات بھی ہیں. اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ نہیں فرمایا کہ عصر کی نماز نہ پڑھنا تم پہ حملہ ہوگا, بلکہ پوری اطلاع آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مل جاتی ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے نماز کی ترتیب اپنے نبی کو بتلا دی, صلاۃ الخوف جو ہے اس کا طریقہ بتلا دیا, لیکن یہ نہیں کہا نماز نہ پڑھنا. مدینہ نو مولود ریاست ہے, ایک مسلمان کی ضرورت ہے. اس کے باوجود جب عصر کا وقت ہوتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم عصر کی نماز بھی با جماعت ادا کریں گے, لیکن ترتیب بدل جائے گی. پورا لشکر 2 صفوں میں تقسیم ہو جائے اور اپنا اپنا اسلحہ بھی باندھے رکھیں. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ روایت کرتے ہیں فکبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فکبرنا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر کہتے ہیں, پورا لشکر آپ کے ساتھ اللہ اکبر کہتا ہے. ورکع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرکعنا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکوع میں جاتے ہیں, پورا لشکر رکوع میں جاتا ہے. اب یہی وہ وقت ہے کہ دشمن حملہ کرنا چاہتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں جاتے ہیں, پہلی صف والے سجدے میں چلے جاتے ہیں, پچھلی صف والے قیام میں آ جاتے ہیں. دشمن حملہ کرنا چاہتا, حملہ نہیں کر سکتا, پریشان ہو جاتا ہے کہ ظہر میں تو یہ ترتیب نہ تھی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیام میں آتے ہیں, پیچھے والے آگے چلے جاتے ہیں, آگے والے پیچھے آ جاتے ہیں. اللہ کے فضل و کرم سے پورا لشکر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں عصر کی نماز با جماعت ادا کرتا ہے. بھائیو یہاں یہ واقعہ بیان کرنے کا مقصد کیا ہے؟ نماز با جماعت کی